नाजरीन, दावत इस्लामी का एक और शहजादा जिंदगी की बाजी हार गया। नाजरीन किराम, एक अफसोसनाक खबर यह है कि जिस दिन उनकी शादी थी तो शादी से चंद घंटे पहले उनका अचानक इंतकाल हो गया है। ये होती है नाजरीन जिंदगी, और ये होती है जिंदगी की बातें। तो दोस्तों, आज मैं इस वीडियो के अंदर आपको दोस्तों बताने वाला हूं कि दावत इस्लामी से ताल्लुक रखने वाला एक अतारी भाई जनाब, जिनकी शादी थी, जिनकी घर में खुशियां थी, नाज़रीन उनका ताल्लुक जनाब आपको बताते चले कि रांची के इलाके मलीर खोखरा पार 5 के ये प्यारे भाई अब्दुल वहाब अत्तारी थे। और नाज़रीन 3 अप्रैल बरोज जुम्मा बाद नमाज इशा इनका निकाह था, लेकिन निकाह से चंद घंटे पहले इनका अचानक इंतकाल हो गया है। और बाद नमाज मगरिब इसकी नमाज जनाजा हुई। बरह करम आप भी सूरत फातिहा पढ़कर इसाले सवाब कीजिए। पिछड़ा कुछ सदा से किरोथी बदल गई, एक शख्स सारे शहर को वीरान कर गया। नाज़रीन, अब्दुल वहाब अत्तारी मरहूम, जिनका 3 अप्रैल बरोज जुम्मा को जनाब निकाह था, लेकिन शादी से चंद घंटे पहले अचानक उनका इंतकाल हो गया है। हार्ट अटैक हुआ है, जिसकी बिना पर इस फानी दुनिया को छोड़कर चले गए हैं। दोस्तों, एक सोचने की बात यह है कि जिसका जनाब जो है ना इस दिन शादी हो, खुशियों वाला घर हो, और उसमें जनाब शादी का समा हो, हर की शादी करके बैठा हो, कुछ देर पहले निकाह होना हो, लेकिन जनाब वो निकाह क्या, अब जो फूलों की पत्तियां लेकर आए होंगे, जो हार लेकर आए होंगे, क्या पता जिंदगी का किस मोड़ पर दोस्तों खत्म हो जाए। लेकिन जनाब जिंदगी मुकम्मल तौर पर शादियों की खुशियां वो गमी में तब्दील हो गई। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। तो उस मौका पर डिवीजन निगरान हाजी इकबाल अत्तारी और एयरपोर्ट डिस्ट्रिक्ट निगरान मोहम्मद इमरान रजा अत्तारी मरहूम के घर तशरीफ ले गए, और जहां उन्होंने अहले खाना से ताज़ियत का इजहार किया और मरहूम को इसाले सवाब भी किया, दुआए मग़फ़िरत भी की। इस मौका पर जिम्मेदारान दावत इस्लामी ने अहले खाना को सब्र और हौसला करने की तलकीन करते हुए दावत इस्लामी के दीनी कामों में हिस्सा लेने और उसका सवाब मरहूम को इसाले सवाब करने की तरगीब भी दिलाई। दोस्तों, एक बहुत बड़ा अफसोसनाक लम्हा यह है। बात करने का दोस्तों मकसद ये है कि देखे नाज़रीन, अब्दुल वहाब अत्तारी दावत इस्लामी के रहने वाला, कैसी जनाब उनके घर में खुशियों का सन्नाटा, खुशियों का जनाब एक बहुत बड़ा प्रोग्राम था। जनाब उनके घर में कितनी ही जनाब जिनके घर में शादी, और जिसकी शादी, ये एक सोचने की बात, जिसकी शादी चंद घंटे निकाह, जहन में क्या क्या जनाब जो है ना खुशियां, और जनाब दुल्हन वाला घर, दूल्हे वाला घर, घर जनाब पुरसरत था, लेकिन अचानक देखो, अचानक पता भी नहीं चला कि जनाब चंद ही मिनटों के अंदर शादी वाला घर मातम में तब्दील हो गया। उनके घर से जनाब, जिसके घर से खुशियों की बहार आ रही थी, जिन्होंने अपने नए नए कपड़े सिलवाए हुए थे, जिन्होंने जनाब दुल्हे के लिए मुकम्मल सामान लिया हुआ था, जिन्होंने बारात का इंतजाम किया हुआ था, जिन्होंने जनाब जिनके घर में खुशी का समा था, वो दुल्हन बन सवर कर बैठी होगी कि मेरा अब निकाह होने वाला है। दुल्हा भी खुशी के मारे जनाब जो है ना झूम रहा होगा। अचानक तकदीर बदलती है, अचानक जनाब हार्ट अटैक होता है। हार्ट अटैक होने की बिना पर वो अत्तारी अब्दुल वहाब नामी शख्स दुनिया फानी से रेला हो जाता है। दोस्तों, जिंदगी इसी का नाम है, पता भी नहीं चलता, 1 मिनट 1 सेकंड में इधर से मामला उधर हो जाता है। हम जनाब क्या क्या करते हैं जिंदगी के अंदर। देखिए जनाब, इस अफसर की तस्वीर भी देख रहे हैं, इस भाई से आप इब्रत पकड़े, जिंदगी को सोचें कि जनाब हम क्या कर रहे हैं। दुनिया में तो हम बड़ी बड़ी बातें करते हैं, लेकिन मौत जब आती है तो 1 मिनट समझने का, सोचने का और मौका भी नहीं देती कि जनाब हमने क्या करना है। कि दोस्तों, ये मौत इंसान को कहीं से कहीं लेकर जा सकती है, तो लिहाजा आगाह अपनी मौत से कोई बशर नहीं। सामान है 100 बरस का, पल की खबर नहीं। दावत इस्लामी की जनाब ताल्लुक रखने वाले अत्तारी अब्दुल वहाब, जनाब आज मैं इनका वाकया आपको इस वजह से सुनाया है कि दोस्तों, इंसान की जिंदगी कितनी कीमती है। जिंदगी की कदर करें, क्या पता किस मोड़ पर, किस मिनट पर, किस सेकंड पर हमारी तो बड़ी बड़ी ख्वाबें हैं। अभी तो हम बच्चे हैं, जवान होंगे, शादियां होंगी, बीवी बच्चे आएंगे, बूढ़े होंगे, फिर कब आएंगे। नहीं नहीं, आए है पहलवानों को पछाड़ा मौत ने, खेल कितनों का बिगाड़ा मौत ने,
قبر میں میت اترنی ہے ضرور، جیسی کرنی ویسی بھرنی ہے ضرور۔ دنیا سے سب نے جانا ہے، آج نہیں تو کل جانا ہے دوستو۔ کہ جناب یہ زندگی چند دن کی ایک زندگی ہے، تو زندگی آپ اس سے جناب نوٹس لیں اپنی زندگی کا روزانہ معائنہ کریں کہ جناب کس موڑ پر ہم جا رہے ہیں۔ آج دوستو اس عبدالوہاب اتاری کی ایک جناب زندگی کو دیکھ کر کہ شادی والے دن ہی خوشی غمی، شادی والے دن ہی نکاح، یعنی نکاح والے دن ہی جناب جو ہے نا وہ جنازہ، اللہ اکبر، کلیجہ بھرا جاتا ہے۔ اس والدین پر کیا بیت رہی ہوگی جو اپنے بیٹے کی شادی کی خوشیاں منا رہے، اس بہنوں پر کیا بیت رہی ہوگی جو بھائی کی شادی کی خوشیوں کے لیے انتظامات کیے ہوگے۔ دوستو اس دلہن پر کیا گزر رہی تھی جو جناب اپنے ہونے والے دلہے کی تیاری میں مصروف تھی۔ اس گھر میں کتنی خوشی کا سما تھا، اچانک وقت بدلا، منٹ سے سیکنڈ کے اندر جناب کیا سے کیا برپا ہو گیا۔ یہی زندگی ہے دوستو، سوچنے کا نام ہے کہ جناب اپنے آخرت کی تیاری کریں، اپنی زندگی کی تیاری کریں، رب کو راضی کرنے کی تیاری کریں، دنیا کی جناب ساری بےہودگیاں بےہیاں چھوڑ دیں، رب کو راضی کریں، ہر ٹائم گڑ گڑا کر دعا مانگے کہ مولا ہم گناہ گار ہیں، کوئی پتہ نہیں ہے ایک منٹ ایک سیکنڈ کے لحظہ ایک لمحہ، نماز نہیں پڑھتے، قرآن نہیں پڑھتے، اور دنیا میں ایسے رہ رہے ہیں جیسے ہم نے پوری زندگی گزارنا ہو۔ دوستو دنیا چند دن، لہذا اس ویڈیو سے آپ ایک عبرت پکڑیں۔ میں نے یہ ویڈیو عبرت کے لیے بنائی ہے کہ خدا را جناب موت کی تیاری کر لیں، قبر میں اترنی ہے ضرور، جیسی کرنی ویسی بھرنی ہے ضرور۔ دوستو دنیا سے جانا ہے، لیکن آپ دنیا کی تیاری، آخرت کی تیاری کر کے جائیں، وقت کو ایسا گزارے کہ جناب پتہ چلے کہ غافل گھڑیال یہ دیتا ہے نہ دی، گھنٹوں نے تیری عمر کی ایک اور گھٹا دی، کوئی ہار گیا کوئی جیت گیا، یہ سال بھی آخر بیت گیا، وقت لحظہ لمحہ منٹ سیکنڈ سارے یہ گزرتے جا رہے ہیں، گھڑی کی ٹک ٹک بتا رہی ہے کہ دنیا والوں یہ میں جب جا رہی ہوں واپس لوٹ کر نہیں آنے والی۔ ایک ایک منٹ کو آپ قیمتی سمجھے، ایک ایک منٹ کو اپنے لیے ایسا سمجھے کہ میرا یہی آخری منٹ ہے۔ دوستو آج دیکھیں مسجدیں ویران ہیں، سینما آباد ہیں، بازاروں میں جناب ایسی ایسی جگہوں پہ جہاں پہ لوگوں کی بھیڑ ہوتی ہے، تو نظر نہیں آتا تو کوئی مسجد میں نظر نہیں آتا، اللہ کی نماز کے لیے کوئی نہیں آتا۔ دوستو 3-3 گھنٹے کی فلم تو دیکھ لیتے ہیں، اور صرف نماز جمعہ کے لیے آپ دیکھیں کس وقت ہم جاتے ہیں۔ یہی تو ہے کیا انسانیت، کیا مسلمانیت، یہ اسی کا نام ہے۔ تو بس اللہ پاک اس بھائی کو عبدالوہاب اتاری صاحب کو اللہ پاک ذری کی رحمت فرمائے، لمحے کی کو اس صدمے کو برداشت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس صدمے پر جناب اجر عظیم عطا فرمائے۔ ان کی جو دکھ کی گھڑی ہے ہم سب جناب اس میں شریک ہیں، ہم بھی اظہار تعزیت کرتے ہیں ان تمام تر اہل خانہ سے جو اس مشکل گھڑی کو نبھا رہے ہیں۔ یہ وقت کبھی بھولنے والا نہیں ہے، خوشی پر اچانک غمی آ جانا۔ دوستو یہ دیکھیں انسان کا یہی تقاضا ہے، انسان کیا سوچتا ہے اور کیا ہوتا ہے۔ تو بس اللہ پاک سے دعا کرتے اللہ پاک ان کو غریب کی رحمت فرمائے، ان کی صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرمائے، اور اہل خانہ کو جناب اس صدمہ برداشت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، بھائی کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ آج کی عبرتناک ویڈیو اور دل کو دہلا دینے والی ویڈیو، تو دوستو ہمارے چینل کو لائک کرنا، سبسکرائب کرنا، ہمارے ساتھ رہنا ہے۔ انشاءاللہ زندگی ملی تو پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اپنے میزبان محمد جنت کو اجازت، پھر ملیں گے کسی ایسی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔